Viewers, welcome everyone. In this video, I will explain a noun and its all kinds step by step, especially for students of 9th, 10th and intermediate level in easy and clear language. So stay with us. सबसे पहले हम करते हैं कि noun words कहाँ से originate हुआ है. The word noun is originated from a Latin word nomen meaning name. यानी ये लैटिन वर्ड नोमेन से अख़ज़ किया गया है जिसका मतलब है नेम. इसके बाद हम चलते हैं आगे. डिफिनीशन ऑफ नाउन. नाउन इज़ अ वर्ड दैट इज़ यूज्ड टू नेम अ पर्सन, प्लेस, थिंग एंड एन एब्स्ट्रैक्ट आइडिया इज़ कॉल्ड अ नाउन. फॉर एग्ज़ाम्पल, नाउन जो है एक वर्ड है जो यूज्ड होता है नेम पर्सन के लिए, प्लेस के लिए, थिंग के लिए और एब्स्ट्रैक्ट आइडिया के लिए. जैसे कि पर्सन अली, अहमद, आतिफ एक्सेट्रा. प्लेस लंदन, अमेरिका एंड पाकिस्तान. थिंग पेन, पेंसिल, चेयर एंड टेबल. आइडिया सारो, फ्रेंडशिप, ब्रेवरी एंड हैप्पीनेस. तो ये सारे इसके एग्जांपल्स हैं. इसके बाद है काइंड्स ऑफ नाउन. देयर आर मेनी काइंड्स ऑफ नाउन. फर्स्ट है प्रॉपर नाउन. प्रॉपर नाउन क्या होता है? अ प्रॉपर नाउन दैट नेम्स अ पर्टिकुलर पर्सन और थिंग इज कॉल्ड अ प्रॉपर नाउन. अ प्रॉपर नाउन इज कैपिटलाइज्ड एवरीवेयर इन अ सेंटेंस. प्रॉपर नाउन किसी ख़ास शख्स या चीज़ के नेम को कहा जाता है और ये इसका जो पहला वर्ड होगा वो कैपिटल होगा किसी भी सेंटेंस में. जैसे कि पर्सन हमज़ा, वाजिद, क़ायद आज़म, ये प्रॉपर नाउन है. प्लेस में आता है लाहौर, अमेरिका. थिंग नोकिया मोबाइल, डॉन न्यूज़पेपर एंड डॉलर पेन. तो ये सारे प्रॉपर नाउन हैं. इसके बाद हम आ जाते हैं कॉमन नाउन. Common noun, a noun that doesn't represent any particular person, place or thing is called a common noun. Common noun जो होता है ये किसी ख़ास शख्स को रिप्रेजेंट नहीं करता, ना किसी प्लेस को, ना किसी चीज़ को, बल्कि एक कॉमन नाउन होता है. जैसे कि पर्सन में हम देखें, मैन कोई भी मैन हो सकता है. बॉय, गर्ल, किड्स कोई भी गर्ल्स होते हैं, कोई भी किड्स हो सकते हैं. किसी ख़ास पर्सन, प्लेस या थिंग का जिक्र नहीं है. प्लेस सिटी, कोई भी सिटी हो सकती है. विलेज, रोड, कोई भी विलेज या रोड हो सकता है. थिंग पेन, चेयर एंड टेबल. इसके बाद है कंक्रीट नाउन. अ नाउन दैट इज़ अ फिज़िकल एग्जिस्टेंस एंड कैन बी सीन एंड टच्ड इज़ कॉल्ड अ कंक्रीट नाउन. कंक्रीट नाउन उसको कहते हैं जिसकी फ़िज़िकल एग्जिस्टेंस हो, यानी उसकी फ़िज़िकल जिस्मानी तौर पर उसकी एग्जिस्टेंस हो, वजूद हो. एंड कैन बी सीन, और उसको देखा जा सकता हो. एंड टच, और उसको टच भी किया जा सकता हो. तो उसको कहते हैं कंक्रीट नाउन. जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल पेन, इसको हम देख भी सकते हैं, टच भी सकते हो, उसकी फ़िज़िकल एग्जिस्टेंस होती है. इस तरह पेंसिल की भी होती है, टेबल, बॉय की, गर्ल. तो ये सारे कंक्रीट नाउन के एग्जांपल्स हैं. इसके बाद है अब्स्ट्रैक्ट नाउन. अ नाउन दैट डजंट हैव एनी फिजिकल एग्जिस्टेंस बट कैन ईजीली बी फेल्ट, नॉट सीन और टच्ड इज कॉल्ड एन अब्स्ट्रैक्ट नाउन. अब्स्ट्रैक्ट नाउन उसको कहते हैं जो जिसका फिज़िकली कोई वजूद नहीं होता, ना उसको देखा जा सकता है और ना बल्कि उसको महसूस किया जा सकता है. देखा नहीं जा सकता, उसको टच भी नहीं किया जा सकता, और ना उसकी फ़िज़िकल एग्जिस्टेंस होती है. तो इसको कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन. जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल ऑनेस्टी, इसको हम ना देख सकते हैं, ना टच कर सकते हैं, ना सिर्फ महसूस कर सकते हैं. पेन, पेन को भी महसूस किया जा सकता है. हैप्पीनेस, ब्रेवरी एंड सारो. तो इन सब को फेल्ट, महसूस किया जा सकता है. टच और सीन नहीं किया जा सकता, और ना इसका फ़िज़िकल एग्जिस्टेंस होता है. इसके बाद हम चलते हैं मटेरियल नाउन.
مٹیریل ناؤن کیا ہوتا ہے؟ a noun that is the name of something out of which other things are made is called a material noun. مٹیریل ناؤن اس ناؤن کو کہتے ہیں جو ایک چیز ہے وہ اس سے کوئی اور چیز بن سکے، دوسری چیز اس سے پیدا ہو سکے، بن سکے، تو اس کو مٹیریل ناؤن کہتے ہیں. فار ایگزامپل پلاسٹک میں ہم دیکھیں آئرن سے اور بھی زیادہ چیزیں، مزید چیزیں بن سکتے ہیں. گلاس یہ پلاسٹک میں آتے ہیں. آئل، موبائل، یہ ساری چیزیں پلاسٹک سے بن سکتی ہیں. اس کے بعد ہے پیپر، اس سے بکس بھی بن سکتے ہیں، نیوز پیپر بھی بن سکتے ہیں، نوٹ بک بھی بن سکتے ہیں. ووڈ، اس سے چیئر بھی بن سکتی ہے، ٹیبل، وائٹ بورڈ. تو یہ کیا ہے؟ مٹیریل ناؤن. کلیکٹیو ناؤن، اے ناؤن دیٹ از یوز ٹو ریپرزینٹ اے کلیکشن آف انڈیویژولس، تھنگس اینڈ اینیملس از کالڈ اے کلیکٹیو ناؤن. تو کلیکٹیو ناؤن ہمیں بتاتا ہے، ریپرزینٹ کرواتا ہے کلیکشن آف انڈیویژولس، یعنی کسی انڈیویژولس کی کلیکشن، تھنگس کی اور اینیملس کی کلیکشن کو، مجموعے کو ہم کلیکٹیو ناؤن کہتے ہیں. آئیے ایگزامپل سمجھتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل کلاس آف اسٹوڈنٹس کلاس، یعنی کلاس میں بہت سارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، تو اس کے مجموعہ جو ہوتا ہے ان سب کے اسٹوڈنٹس کے مجموعے کو ہم کلیکٹیو ناؤن کہتے ہیں. آرمی، اس میں بھی بہت سے لوگ ہوتے ہیں تو ایک کلیکشن ہوتی ہے آرمی کی. پارلیمنٹ، اس میں بھی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، کلیکشن آف پیپل ہوتی ہے. گورنمنٹ میں بھی. اینڈ فلک آف برڈ یا فلک آف شیپس، اس میں بھی بہت سے برڈزوں کی مجموعے ہوتے ہیں اور بہت سارے اس میں برڈز ہوتے ہیں، اینیملز ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ کلیکشن، کسی چیز کا مجموعہ، بہت ساری چیز جب مل جاتی ہیں تو اس کو ہم کلیکشن کہتے ہیں، کلیکشن ناؤن، کلیکٹیو ناؤن کہتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس آج کا ٹاپک تھا. اگر آپ لوگوں کو پسند آیا ہو تو پلیز لائک، سبسکرائب اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو سو مچ.